बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैसल असफर अलवी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आज दो बड़ी इंतहाई अफसोसनाक ख़बरें हैं और उनमें से पहली ख़बर है बलूचिस्तान का जो इलाका मस्तोंग है, वहाँ पर ईद मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुलूस के ऊपर एक ख़ुदकुश हमला हुआ और उस ख़ुदकुश हमले के नतीजे में अब तक 54 से ज़्यादा अफराद वो जाँ बहक हो चुके हैं और दर्जनों अफराद जो हैं वो ज़ख्मी हैं और मज़ीद इत्तलात हैं कि शायद ज़ख्मी जो हैं जिनकी हालत नाज़ुक है वो दम तोड़ जाएँ। लेकिन अल्लाह ताला से दुआ है कि वो उन तमाम ज़ख्मियों को जो है वो शिफ़ाए कामिला अता फ़रमाए। और दूसरी ख़बर है खैबर पख्तूनख्वा का इलाका हंगू है, वहाँ पुलिस स्टेशन में पहला धमाका हुआ। पुलिस स्टेशन का जो दाखिली दरवाज़ा है वहाँ पर धमाका हुआ और उसके बाद अंदर मौजूद जो मस्जिद है वहाँ पर दूसरा धमाका हुआ और उस वक्त जो सिक्योरिटी नाफिज करने वाले इदारे हैं उनके मुताबिक मस्जिद के अंदर 60 से 70 अफराद मौजूद थे और उस धमाके के नतीजे में मस्जिद की जो छत है वो मुकम्मल तौर पर मुनहदम हो गई और 40 से 50 अफराद उसके मलबे तले दब गए। अब ये सूरत हाल है। इस सूरत हाल में जब 40 से 50 अफराद मलबे तले दबे हुए हैं, वहाँ पर भी अमवात की जो तादाद है वो 6 से ज़्यादा बताई जा रही है और ज़ाहिर है दर्जनों अफराद वहाँ पर भी ज़ख्मी होंगे। उनके लिए भी दुआएँ हैं और नेक तमन्नाएँ हैं। लेकिन देखना ये है कि पाकिस्तान जब भी थोड़ा-सा आगे बढ़ने की कोशिश करता है और कोई इंटरनेशनली या जियोग्राफिकली कोई अहम फ़ैसले लेता है तो इस तरह के वाक़यात जो हैं वो होना शुरू हो जाते हैं। और अमूमी तौर पर ये कहा जाता है कि पाकिस्तान के जो हमसाया ममालिक हैं जिनमें अफ़गानिस्तान, ईरान और भारत वग़ैरह शामिल हैं, ये बराह रास्त पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दाना कार्रवाइयों और इस तरह की कौमी सलामती को नुकसान पहुँचाने वाली जो पॉलिसीज़ हैं उनको सपोर्ट कर रहा है। अच्छा, अब दूसरी तरफ हम देखें तो एक ख़बर थी आपकी नज़र से भी गुज़री होगी कि जो अफ़गानिस्तान के जो तारकीन वतन हैं, मुहाजिरीन हैं, जो पाकिस्तान में मौजूद हैं, ये तकरीबन कोई 45 साल से ज़्यादा का अरसा हो गया। पाकिस्तान में अफ़गानियों की बहुत बड़ी तादाद मौजूद है। गवर्नमेंट ये कहती है कि जी उन्होंने फ़ैसला किया है कि गैर कानूनी जो मुकीम है पाकिस्तान में अफ़गान मुहाजिरीन, उनकी तादाद 12 लाख है इस वक्त और उनको मुल्क बदर करने का यानी पाकिस्तान से निकालने का फ़ैसला हुआ है। एक चीज़ मैं यहाँ पर वाज़ेह कर दूँ कि 40 साल से ज़्यादा का अरसा गुज़र चुका है और पाकिस्तान में ये चौथी अफ़गान नस्ल है जो इस वक्त बड़ी हो रही है। और अगर आप आज़ाद ज़राए के मुताबिक अपनी तहकीकात करें तो आपको पता चलेगा कि 40-45 सालों में कम व बेश 35 से 40 लाख अफ़गान महाजरीन जो हैं वो पाकिस्तान में दाखिल हुए। अच्छा, ये ऐसी सूरत हाल थी जिस वक्त सोवियत यूनियन के ख़िलाफ़ जो है वो जंग लड़ी जा रही थी और अफ़गान जो महाजरीन हैं या अफ़गान जो बाशिंदे हैं उन्हें अमेरिका ने मुजाहिदीन का नाम दिया और उसके बाद ये हुआ कि जब ज़रूरत पूरी हो गई तो वही मुजाहिदीन अमेरिका के लिए दहशतगर्द करार पाए। अच्छा, अब यहाँ पर भी 2 आगे चीज़ें हैं, वो चीज़ें क्या हैं वो मैं आपको बताऊँ कि जो अफ़गान मुहाजिरीन पाकिस्तान में आए, ज़ाहिर है पाकिस्तान उनका हमसाया मुल्क है और हमारा ये फ़र्ज़ बनता था कि हम उन्हें सपोर्ट करें मॉरली भी, फ़ाइनेंशियली भी और एथिकली भी। लेकिन जब वो यहाँ पर आए उन्होंने मतलब यहाँ पर एस्टेब्लिश होना शुरू किया और यहाँ काम कारोबार शुरू किया, हमने उन्हें अपने सीने से लगाया, अपने वसाइल उनको दिए, अपनी ज़मीन उनको दी, उनको रिहाइश के लिए जगह दी, काम कारोबार के लिए जगह दी, आहिस्ता-आहिस्ता वो परपुर्ज़े निकालने शुरू हो गए। अच्छा, इस वक़्त अब आप इसे हमारी जो है वो सफ़ारती नाकामी कहें, वैसे तो हमसाया मुल्क है हमारा और बिरादर इस्लामी मुल्क है, लेकिन अफ़गानिस्तान की जो आबादी की मेजॉरिटी है उसकी हमदर्दियाँ और उनकी जो दुआएँ हैं और उनकी मतलब आप हर तरह से उनकी जो सपोर्ट है, वो पाकिस्तान के मुकाबले में इंडिया को बहुत ज़्यादा हासिल है। ये हमारी बहुत बड़ी सफ़ारती नाकामी है। दूसरी हमारी सफ़ारती नाकामी ये है कि ईरान के साथ हमारे ताल्लुकात कोई अच्छे नहीं हैं। अब उसके पीछे क्या मुहर्रिकात हैं, अमेरिका का प्रेशर है और दीगर मामलात हैं, आईएमएफ से हमने कर्ज़ाजात वग़ैरह लिए हुए हैं। तीसरी चीज़ जो आ जाती है, वो अब जो अफ़गान मुहाजिरीन पाकिस्तान में गैर कानूनी तौर पर मुकीम है, उनको निकालने का सवाल है।
پہلی بات تو یہ ہے کہ گورنمنٹ کی طرف سے جو فگر دی گئی ہے اس کے اندر شکوک و شبہات ہیں، اس میں مزید بہتری کی گنجائش ہے۔ ان کی تعداد 12 لاکھ سے کہیں زیادہ ہے۔ ہاں، یہ خوش آئند عمل ہے کہ آخر کار ان کو اب چونکہ افغانستان میں ایک باقاعدہ حکومت جو ہے وہ قائم ہے، اور افغانستان آہستہ آہستہ ترقی کی طرف، ترقی تو نہیں کہیں گے لیکن استحکام کی طرف بڑھ رہا ہے۔ اور اس کا ایک عملی نمونہ آپ یہ دیکھیں کہ 3 روپے سے زیادہ پاکستانی مل کر ایک افغانی بناتے ہیں، اور یہ ہماری ستم ظریفی کہیں، بدقسمتی کہیں، یا ہمارے اپنے کیے ہوئے اعمال کا نتیجہ کہیں، آج افغانستان کہاں کھڑا ہے اور پاکستان کہاں کھڑا ہے۔ حالانکہ افغانستان وہ ملک ہے جہاں پر 40 سال سے خانہ جنگی جاری ہے، لیکن اس کے باوجود وہ لوگ ایک راستے کی طرف اور ایک منزل کی طرف رواں دواں ہیں۔ اس کے برعکس ہم کہاں ہیں، اس کا آپ اچھی طرح اندازہ لگا سکتے ہیں۔ بہرحال قصہ مختصر یہ ہے کہ افغانستان سے آنے والے جتنے مہاجرین پاکستان میں تھے، غیر قانونی جو مقیم ہیں، اور مطلب جن کا ریکارڈ ہے اور جن کا نہیں بھی، ان تمام کے تمام کو یہاں سے نکالنے کی ضرورت ہے، کیونکہ مختلف وجوہات ہیں جس کی بنا پر جو ہے یہ ہمارے بدترین مخالف بنتے جا رہے ہیں، اور پاکستان کے اندر عدم استحکام اور اس طرح کی دیگر پرتشدد کارروائیوں میں ان کے ملوث ہونے کے براہ راست ثبوت ہیں۔ تو ضرورت اس امر کی ہے کہ فوری طور پر نیشنل سیکیورٹی کا ایشو ہے، اور آپ سب بھی جانتے ہیں کہ قومی سلامتی کے جو ادارے ہیں وہ اس حوالے سے کام کر رہے ہیں، لیکن اس میں مزید کام کرنے کی ضرورت ہے۔ ایسے تمام عناصر جو ہمارے ملک کی جڑوں کو، بنیادوں کو کھوکھلا کر رہے ہیں، انہیں فوری طور پہ اس ملک سے نکالنے کی ضرورت ہے، ورنہ نتائج مزید بدتر سے بدتر ہوتے چلے جائیں گے۔ ہم کوئی پہلے ہی بہت زیادہ اچھے حالات کا شکار نہیں ہیں، ٹھیک ہے۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ جو افغانستان کے راستے سمگلنگ ہو رہی ہے، جو مطلب اللیگل ٹریڈ ہو رہا ہے، اس کو بھی بند کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ ہماری معیشت کا جو پہیہ ہے وہ اچھی طرح سے گھوم سکے۔ آپ یہ دیکھیں کہ ہم اپنی پیداوار میں کم از کم خود کفیل نہیں تو اتنے ضرور تھے کہ ہم اپنے جو ہے وہ کسی نہ کسی حد تک اپنی ضروریات کو پورا کر سکیں، لیکن ہمارے لوگوں کا رویہ دیکھیں، ہماری حکومت کا رویہ دیکھیں، ہم زیادہ پیسے کمانے کے چکر میں سمگلنگ کے ذریعے اپنی اشیاء خورونوش اور دیگر جو اشیاء ہے وہ افغانستان کے راستے دیگر ممالک جو ہیں ان کو سمگل کرتے ہیں۔ تو یہ ایک اچھا موقع ہے، اگر آپ کو یہ پتہ لگ گیا ہے کہ وہ 12 لاکھ سے زیادہ افغانی جو پاکستان میں غیر قانونی طور پر رہ رہے ہیں، ظاہری بات ہے کہ اگر وہ غیر قانونی رہ رہے ہیں تو انہوں نے کوئی ذریعہ معاش اپنایا ہوگا، اور کسی غیر قانونی مقیم شخص کو ذریعہ معاش ملنا کوئی آسان نہیں ہے پاکستان میں، کیونکہ جو پاکستانی نوجوان ہیں، پاکستانی جو شہری ہیں، وہ اپنی خاصی کوشش کے باوجود بھی اچھا روزگار نہیں کما پا رہے، تو ڈیفینیٹلی وہ لوگ جو یہاں پر غیر قانونی طور پہ رہ رہے ہیں، وہ کوئی نہ کوئی ایسا لوپ ہول اور کوئی نہ کوئی ایسا راستہ ضرور تلاش کریں گے جس سے بلا واسطہ طور پر یا بالواسطہ طور پر ہمارے ملک کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ تو امید ہے کہ انشاءاللہ یہ جو فیصلہ کیا گیا ہے اس کو عملی جامہ بھی ضرور پہنایا جائے گا، اور امید ہے کہ جو اس طرح کے واقعات ہیں دہشت گردی کے، خودکش حملوں کے، ایک عرصے تک پاکستان میں امن اور سکون رہا سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کے دور میں، ان حملوں اور دہشت گردی کے واقعات میں خاصی حد تک کمی آئی تھی۔ اس کا کریڈٹ انہیں نہ دینا بہت بڑی زیادتی ہوگی۔ البتہ ابھی جب ہم الیکشن کی طرف جا رہے ہیں تو بہت زیادہ ضروری ہے کہ ان تمام چیزوں سے، ان تمام مسائل سے مکمل طور پر نہیں تو کسی نہ کسی حد تک ضرور چھٹکارا پایا جائے۔ انشاءاللہ اپنے اگلے ویلاگ میں آپ کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نے کے